अऊज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बि ज़िदनी इल्मा अल्लाहुम्मा इन्नी असअलुका इल्मन नाफ़िअन व रिज़्क़न तय्यिबन व अमलन मुतक़ब्बला आमीन रब्बि यस्सिर व ला तुअस्सिर व तम्मिम बिल खैर व बिका नस्तईन अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व अला आलिहि व बारिक व सल्लिम। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। सबसे पहले आप सबका बहुत बहुत शुक्रिया कि आपने सेशन को वक्त से ज्वाइन किया। आज अल्लाह की तौफीक के साथ हम सेशन 24 स्टार्ट करने जा रहे हैं। ये बहुत इंटरेस्टिंग सेशन है, इंशाल्लाह आप सब को बहुत मज़ा आएगा इसे पढ़ने में। चलें इसका स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले इस हदीस से इस सेशन का स्टार्ट करते हैं कि हज़रत क़तादा बयान करते हैं कि हमको सैयदना अनस रज़ी अल्लाह ताला अन्हा ने ख़बर दी कि तुम में से एक ऐसी हदीस, मैं तुमसे एक ऐसी हदीस बयान करूँगा कि मेरे बाद कोई इससे बयान नहीं करेगा। मैंने ये हदीस नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सुनी है। मैंने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ये कहते सुना है कि क़यामत इस वक्त तक कायम नहीं होगी, या यूं फरमाइए कि क़यामत की निशानियों में से ये है कि इल्म दीन दुनिया से उठ जाएगा और जहालत फैल जाएगी, शराब बकसरत पी जाने लगेगी और जिना फैल जाएगा, मर्द कम हो जाएंगे और औरतों की कसरत होगी। हालत यहाँ तक पहुँच जाएगी कि 50 औरतों पर एक ही खबर लेने वाला मर्द रह जाएगा। अल्लाहु अकबर। इसमें कोई शक नहीं है कि जो खबर हमें नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मिलती है वो 100% ऑथेंटिक होती है। ठीक है ना, जो हदीस में बयान किया जाता है उसमें कोई शक नहीं है। यानी कि ये सारी निशानियां आज हमें अपने इर्द गिर्द नजर आ रही हैं, और इसकी क्या वजह है, ये सारी चीजें फैलने की क्या वजह है, ये सारी बीमारियों की, ये सारी फहाशी की फैलने की क्या एक ही रीज़न है कि इल्म दीन दुनिया से उठ जाएगा। यानी कि जो दीन हम हासिल कर रहे हैं इस्लाम, इसकी जो नॉलेज है वो दुनिया से उठ जाएगी और जहालत फैल जाएगी। इन सब चीज़ों से बचने के लिए हमको दीन का इल्म हासिल करना जो है वो सबसे ज़्यादा ज़रूरी है। और हम पे तो ये फ़र्ज़ किया गया है कि हम इसको हासिल करें और दूसरों तक पहुंचाएं। ठीक है, हमें तो यही कहा गया है नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कि हम बेहतरीन उम्मत में से हैं। क्योंकि क्या रीज़न थी बेहतरीन उम्मत की? क्योंकि जो नहीं अनल मुल्क, ठीक है ना, बुराई से रोके और भलाई की दावत दे, तो वो काम तो हमने अब रोक ही दिया है ना, तो फिर हम बेहतरीन उम्मत कैसे हो सकते हैं? और फिर जब ये काम रुक जाएगा तो दीन का इल्म फैलना रुक जाएगा और जहालत फैल जाएगी, और फिर ये सारी चीज़ें होंगी। तो अपने आप को कोशिश करिए कि किसी न किसी तरीके से दीन से जोड़े रखिए, इल्म हासिल करते रहिए। हमारा मकसद ज़ीस्त हम भूल चुके हैं। हमारा मकसद ज़ीस्त सुबह उठना, दुनिया के काम करना और फिर सो जाना, ये नहीं है। हम इस मकसद के लिए दुनिया में नहीं आए। अपने इर्द गिर्द देखिए कि कहाँ कितने लोग हैं जो दीन की तालीम के लिए अपने आप को लगा दिए, और जो लगा देते हैं और फिर उनके साथ दुनिया क्या करती है, उनको बैकवर्ड समझती है, उनको समझ के अच्छा ये बहुत फारिग है, इनके पास कुछ है नहीं करने को। ठीक है ना, तो हम दुआ कीजिए कि हम उनमें से ना हो और अपनी औलादों में को हम उस पर तैयार करें कि वो सिर्फ दुनिया हासिल ना करें, वो दीन में भी आगे बढ़े, वो इस दीन को आगे पहुंचाने वाले बने। ठीक है, तो उसके लिए सबसे पहले हमें ऐसा बनना है। हम अपनी प्रायोरिटी सेट करें कि हमारे लिए दुनिया में क्या चीज़ इंपॉर्टेंट है। अभी कोई सेल लग जाएगी तो हम दौड़े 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 पहुंच जाते हैं। ठीक है ना, कि नहीं कुछ नहीं भी चाहिए होता, ज़रूरत नहीं है, मगर सेल है तो कुरान के लिए क्यों नहीं हम इतनी कोशिश करते। आजकल टाइम ही नहीं है, आजकल इतनी मसरूफियत है, टाइम ही नहीं निकल पाता। टाइम निकल नहीं पाता, हमारी नियत ही नहीं होती। जिस चीज़ के लिए हमारी प्रायोरिटी दीन नहीं है, हमारी प्रायोरिटी कुरान और सुन्नत को हासिल करना नहीं है। बस ठीक है, चल रही है भाई, चल रही है, जब तक जैसे चल रही है वैसे ही सही है। कोई मसला है तो पूछ लेंगे किसी से, हम क्यों हासिल करें? क्योंकि हमारी नियत नहीं है कि हम इसको आगे पहुंचाएं। हम समझते नहीं कि हमारा ये काम है, तो इसको अपना काम समझ के करें
اور اس وقت میں یہ سمجھتی ہوں کہ اس وقت اس چیز سے جڑے رہنا نہایت ضروری ہے، کیونکہ جس طریقے سے فتنے آسمان سے برس رہے ہیں، اگر ہم نے اسے نہیں پکڑا تو ہمیں کوئی اس میں نہیں کہ ہم صبح مسلمان ہوں اور رات کو کافر ہو کے مرے، خدا نہ خواستہ۔ کیونکہ آپ یقین کیجئے کہ جس دور میں ہم جا رہے ہیں اور آنے والی نسل ہماری، اگر ہم اپنے گھروں کو اسلام کا گہوارہ نہیں بنائیں گے تو یہ کسی اور کے ہتھے چڑھ جائیں گے۔ پہلے جب یہ آج ہر بچے کے ہاتھ میں موبائل ہے، وہ کس سے کیا سیکھ رہا ہے ہمیں نہیں پتا، تو کوشش کیجئے اپنے گھروں کو ان کو دوست بنائیے، ان کو اپنے قریب کیجئے، ان کو چھوٹی چھوٹی باتیں، تربیت کرنے کا طریقہ چینج کیجئے، محبت سے کیجئے، زور زبردستی سے نہیں کیجیے۔ اور سب سے بڑی جو تربیت ہے نا، وہ اپنے آپ اپنے عمل کو کریں کی ہے۔ آپ جو چاہتے ہیں کہ وہ ایسے بنے، آپ ان کو بن کے دکھائیے۔ ٹھیک ہے، جزاک اللہ۔ جی، آج آپ سب کا ٹیسٹ ہے، یہ سب ہم پڑھ چکے ہیں، کیا کھویا اور کیا پایا۔ اب آپ لوگوں میں سے کوئی بھی سسٹر جو ہے وہ اس کو ترجمہ کریں گی اور پڑھتے جائیں گی، ٹھیک ہے۔ 3 زبر والے الفاظ کے ساتھ ضمائر لگے ہوئے ہیں، ہم کیسے ترجمہ کرتے تھے؟ 3 زبر والے الفاظ کے ساتھ تو تناتم لگے ہیں اور اس کے بعد ضمائر لگے ہیں، ان کا کیسے ترجمہ ہوتا تھا؟ یہ ساری علامات ماشاءاللہ آپ سب کو آتی ہیں۔ تو سٹارٹ کریں، کون سسٹر سے سٹارٹ کریں؟ چلے ریز ہینڈ کریں۔ چلیں سسٹر فوزیہ، جی سسٹر فوزیہ آپ پڑھیے گا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ وعلیکم السلام۔ رزقکم یہاں سے شروع کرے ہیں نا؟ جی جی جی۔ رزقکم اس نے رزق دیا تمہیں، رزقہم اس نے رزق دیا انہیں، رزقناکم اس نے رزق دیا، نہیں ہم نے رزق دیا تمہیں، رزقناکم ہم نے رزق دیا انہیں، روزقو روزقو ہاں بتا رہے ہیں، رزق دیا گیا۔ جی کون یہاں پہ کیا روزی کو دیا؟ ہاں یہ تو آپ نے صحیح کہا ہے، روزی ہاں کو ان لوگوں کو، جی وہ رزق دیے گئے، ٹھیک ہے نا؟ اچھا یہاں پہ وہ رزق دیے، جمع ہے نا، جمع ہے، واو الف لگائے تو وہ رزق دیے گئے، رزق دیے گئے، جی ٹھیک۔ رزقنا ہمیں رزق دیے گئے، ہاں جی ہمیں رزق دیا گیا یا ہم رزق دیے گئے، دیا گیا، ہاں ہمیں رزق دیا گیا۔ رزقہ اس کو رزق دیا گیا، نہیں وہ دیکھیں نا تو یہ پیش ہے نہ یہ زبر ہے، اس کے اوپر 2 زبر بھی نہیں ہے۔ اچھا یہ آپ خود دیکھیں رزق کا مطلب کیا ہوتا ہے؟ رزق مطلب رزق ہے نا، رزق مطلب رزق، تو یہ رزق ہے، صرف یہ رزق ہے، ہاں اس کا رزق، شاباش زبردست، رزقہ اس کا رزق، ٹھیک ہے۔ جی علامات ہم نے پڑھی ہیں، اس کے حساب سے یہ صرف ایک ورڈ ہے رزق، ٹھیک ہے۔ یہ رزق کی اپنی ایک جی آگے پڑھیے۔ رزقناہ ہم نے رزق دیا اس کو، جی فرزقوہم فرزقوہم ہاں فا ہو گیا پس، جی بس رزقو انہوں نے رزق انہیں دیا گیا رزق، بس انہیں دیا گیا، دیا گیا تو نہیں ہے نا، دیکھیں نا پیش تو نہیں آ رہا۔ اب یہ دیکھیں الف ہے، ٹھیک ہے، اگر آپ فا ہٹا دیں تو الف پہ کون سی علامت لگائیں گے؟ ارزقوہم ہے یہ، ٹھیک ہے، ارزقو ہو جائے گا، ٹھیک ہے نا۔ تو ارزقو بتائیے کہ دوسرے پہ جزم ہے اور آخری سے پہلے پہ بھی جزم ہے یا آخر والے پہ بھی، تو کیا ہوگا؟ یہ کون سا فعل ہے؟ ارزقو تو یہ جمع ہو گیا، ہاں یہ ارزقو جمع ہو گیا، مگر فعل کون سا ہے؟ ارزق واحد ہے، ارزق جی جمع میں ہو گیا، بس انہیں رزق دیا گیا، دیا گیا میں پیش ہوگا رے پہ، ٹھیک ہے نا، را پہ پیش ہوگا، مگر یہاں پر جزم ہے۔ جزم ہم نے کس میں پڑھا تھا؟
फेले अमर में, बस रिस्क दो उन्हें, ठीक है ना, बस बस रिस्क दो रिस्क दो उन्हें उन्हें। अच्छा जी। और ये क्या है, वर्जुक। अब यहाँ पे तो क्या होगा, और रिस्क होगा यहाँ पे ये इसकी उर्जुक। जमा और ये इसकी वाहिद है। अब बताइए, ये जमा है और ये वाहिद है। हाँ तो और रिस्क होगा, और उसका रिस्क। नहीं, वो तो ये है, जेर है ना, ये देखिए ना आप, अलिफ है, दूसरे पे जजम और आखिरी पे जजम, फेले अमर की निशानी है ना, हाँ जी। है ना, फेले अमर की निशानी है, तो फिर वर्जुक और रिस्क दे, अच्छा। ठीक है। ये देखेंगे इसकी जमा है, काफ के ऊपर जब वाव अलिफ लग जाएगा तो पेश हो जाएगा, ये वर्जुकू हो और गया, रिस्क दे, ठीक है। हाँ, हाँ, और रिस्क दे, वर्जुक, और ये पढ़े वर्जुकना, और रिस्क दे हमें, सही, रज़क़नी, उसने रिस्क दिया मुझे। सही, माशाल्लाह, अल्लाह मज़ीद फज़ीद, बहुत अच्छा पढ़ा, बस थोड़ा सा फेले अमर में आप कंफ्यूज हैं, मगर बाकी सब आपने बहुत अच्छा पढ़ा माशाल्लाह। सिस्टर परवीन। जी अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम जी। रज़क़कुम, रिस्क दिया उनको, रज़क़हुम, नहीं, किसने रिस्क, रिस्क दिया, पूरा सही से पढ़िए, 3 ज़बर वाला है ना, तो क्या तर्जुमा करेंगे आप। उसने रिस्क दिया, जी, उसने रिस्क रज़क़कुम, दिया उसने रिस्क दिया उनको, तुम्हें, हाँ तुम्हें, हाँ कुम, रज़क़कुम, रिस्क दिया, रिस्क दिया तुमको। किसने, पूरा करें, 2 ज़बर अच्छा, वाला। हाँ, सही से, उसने रिस्क दिया तुमको, रज़क़कुम, उन्हें, उसने रिस्क हुम दिया हुम उन्हें, सही उनको, जी। रज़क़नाकुम, उसने, 2 ज़बर आगे, रज़क़नाकुम, रिस्क दिया हमने, उनको, तुमको, जी, रज़क़नाहुम, रिस्क दिया हमने, उनको, रुज़ुक़ु, रिस्क, रुज़ुक़ु, रिस्क दिया उनको, ये हमने रुज़ुक़ना, कल पढ़ा है, ये हमने कल ही पढ़ा है ना, पहले पे पेश फिर जेर, आखिरी से पहले वाले पे जेर, तो ये क्या है, रिस्क दिया उन्हें, रिस्क दिए गए, रिस्क दिया नहीं, रिस्क दिए गए, वो रिस्क हाँ दिए दिया गए, गया, ठीक है ना, मजहूल हाँ है, पहले माजी मजहूल, वो रिस्क दिया गया, रिस्क दिया गया, रिस्क रुज़ुक़ना दिए गए, गए, रिस्क दिए गए, और रुज़ुक़ना, रिस्क दिए गए, रिस्क दिया हमने, नहीं, ये भी वही है, नहीं, हाँ, वर्ड से रिस्क देखिए, दिए गए, हाँ, हम, रिस्क दिया, ना तो हम हो गया, और रुज़ुक़ना, रिस्क दिया गया, हमने रिस्क दिया, नहीं, हम रिस्क दिए गए, ठीक है ना, हाँ, हम, तो हम रिस्क दिए गए, साइंस तो नहीं बन रहा ना, फिर हम रिस्क दिए गए, हमें रिस्क दिया गया, हाँ, रिस्क ठीक है, दिया गया, हाँ, हमने हमें रिस्क दिया रिस्क, गया, हमने नहीं दिया, हम दिए गए हाँ, हैं, अगर हम हमने रिस्क दिया दिए होता गए, तो बताइए क्या होता, रज़क ना होता, ये होता, हमने, हाँ हम हाँ, देंगे तो 2 पे, ठीक है, ये है हमने रिस्क दिया, और ये जी, हम रिस्क दिए गए, ठीक है, अच्छा, हम रिस्क दिए गए, रज़क, रज़क़हु, वो रिस्क़हू, रिस्क़हू, रिस्क़हु, रिस्क़हु, रिस्क दिया, यानी हु तो पेश ने, रिस्क दिया, रिस्क ने, देखें, रिस्क़हु, ना तो ये हाँ जबर है कि उसने रिस्क दिया, ना यहाँ पे पेश है कि रिस्क दिए गए, ये है रिस्क, सिर्फ ये रिस्क, रिस्क की हिज्जे लिखी हुई है, रिस्क मतलब एक चीज, रिस्क, उसका रिस्क, उसका रिस्क, उसका रिस्क, हु उसका रिस्क, रज़क़नाहु, उसने,
اس نے ہم کو نہیں، اس نے رزق دیا ان کو. اس نے کہاں ہے؟ اب تو نہ لگا ہوا ہے نا. ہاں ہم نے رزق دیا اس کو. جی. فرزقوہم بس رزق دیا ان کو. آپ نے ابھی سنا تھا پیچھے جب جی سسٹر فوزیہ پڑھ رہی تھی تو یہ کون سا فعل ہے؟ یہ فعل وہ ہے کہتے ہیں، مطلب فعل نہیں سمجھ آیا. بس رزق دیا ان کو، نہیں پس رزق دیا گیا پس رزق دیا گیا ان کو. لیکن رزق دیا گیا ہوتا نا تو را پہ پیش ہوتا اور زا پہ زیر ہوتا. یہ ہے دیا گیا. ٹھیک ہے. اچھا یہ جزم ہے، سیکنڈ پہ جزم ہے. اگر آپ فا ہٹا دیں تو یہ الف سے سٹارٹ ہو رہا ہے اور ہم تیسرے حرف پہ لگا کے جب پیش پہ دیکھتے ہیں تو یہ ارزقو ہے. ارزقوہم ابھی ہم نے پڑھا ہے 22 لیسن میں. ارزقو فعل امر. فعل امر. ہاں ارزقوہم بس رزق دیا ان کو. امر کا مطلب کیا ہوتا ہے؟ امر میں کا مطلب تین، رہنا. امر کا مطلب ہوتا ہے حکم دینا. حکم اس میں دیا بس حکم دیا جا رہا ہے. پس رزق دو انہیں. ان کو. پس اچھا رزق دو بس رزق انہیں. ان کو، بس رزق دو انہیں. ورزق اور رزق، اور رزق ان، اور رزق ان کا. یہ بھی یہ جمع ہے اور یہ اس کی واحد ہے. اور رزق دو انہیں اور رزق دو ان کو. ارزق اور رزق دو ان کو، نہیں اور ان کا رزق. کنفیوز کیوں ہو رہی ہے؟ ان کا رزق کہاں ہے؟ یہ میں نے ابھی آپ کو بتایا کہ فعل امر ہے تو واحد ہے فعل امر کا، اور نہ اس میں کوئی ضمیر لگی ہوئی ہے، تو کیا ترجمہ کریں گی؟ ورزق رزق دو، اور دو. رزق دے اور رزق دے. اور رزق دے. تو اس میں اور رزق ان کو، نہیں جمعہ والا بتائیے، پرانا والا سے پہلے والا رزقکم جی. اور رزق. بس رزق دو انہیں. اچھا پس رزق دو انہیں اور اس میں اور رزق دو. رزق دے یہ واحد ہے. ٹھیک ہے. اس کو جمع ہاں بنائیں گے تو خاف پہ پیش اور واو الف کا ایڈیشن ہو جائے گا تو یہ بن جائے گا ورزقو اور رزق دو. بہت ساروں کو اور حکم دیا جا رہا ہے، یہاں سنگولر کا حکم دیا جا رہا ہے. ٹھیک ہے. جی. ورزقنا اور رزق ہم نے ان کو، ہم نے ان کو رزق دیا. نہیں یہ بھی حکم ہے نا. وَأَرْزُقْنَا اور رزق نہیں سمجھ میں آتا. اور رزق دو ہمیں. اچھا اور رزق دو ہمیں. اچھا اور رزق دو ہمیں، یہ اس میں کنفیوژن ہے ابھی. یہ پڑھیے. مجھے کہہ رہی ہیں پھر سے پڑھوں؟ یہ لاسٹ والا پڑھیے. رزقنی اور رزقانی. رزقنی اور رزقنی رزق، نہیں ہے، رزقانی ہے. رزقانی. ہاں رزقانی. ہمیں رزقانی اس نے رزق دیا مجھے. جی اس نے رزق دیا مجھے، تین زبر والے کا ترجمہ اس نے رزق دیا. آپ کا فعل امر تھوڑا سا جو ہے وہ آپ کو ریوائز کرنا ہے. ٹھیک ہے. جی ٹھیک ہے انشاءاللہ. چلیں جی. سسٹر عظما آپ پڑھیے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. رزقکم اس نے رزق دیا تمہیں. رزقہم اس نے رزق دیا انہیں. رزقناکم ہم نے رزق دیا تمہیں. رزقناہم ہم نے رزق دیا انہیں. رزقو
वो सब रिस्क दिए गए। रुज़िक़ना हमको रिस्क दिया गया। रिज़्क़हु उसका रिस्क। रज़क़नाहु हमने रिस्क दिया उसको। फर्ज़ुक़ूहुम पस रिस्क दो उनको। वर्ज़ुक़ और रिस्क दे। वर्ज़ुक़ना और रिस्क दे हमें। रज़क़नी उसने रिस्क दिया मुझे। सही, माशाल्लाह, अल्लाह मज़ीद फज़ल। तो ये स्लाइड आप सबको समझ आ गई अब कि ये किस तरह है। अब आगे देखते हैं जी। ये भी बहुत आसान स्लाइड है और आप सब ये सब पढ़ चुके हैं। तो ये सब जो है ना वो सब मिक्स करके आया है ताकि आपके पता चले कि आपने पिछली अंडरस्टैंडिंग कितनी है, कितनी अलामात आप लोगों के जहन में है। जी सिस्टर फहमीदा। सिस्टर चांदी आप अनम्यूट करिए। जी जरा करीब से पढ़िएगा ताकि आपकी आवाज क्लियर आए। जी बाजी, अब आ रही बाजी आवाज? जी जी बाजी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जअलना का हमने बनाया तुझे। जअलनाकुम हमने बनाया तुम्हें। जअलनाहु हमने बनाया उसे। जअलनाहुम हमने बनाया उन्हें। अल्लमानी हमने सिखाया, उसने सिखाया मुझे। अल्लमतना उसने तूने सिखाया हमें। हाँ, अल्लमनी उसने सिखाया मुझे। ठीक, मुझे। जी जी मुझे। जी। अल्लमतना तूने सिखाया हमें। अल्लमाहु उसने सिखाया उसे। अल्लमाकुम उसने सिखाया तुम्हें। अलिमना हमने जाना बाजी। जी बिल्कुल ठीक, माशाल्लाह। अल्लिमतु हमने जाना तुम्हें। नहीं, अल्लमातु का एक सेकेंड, अल्लिम तुम क्या है, ये क्या है? ये हमने जाना और ये अल्लिम तुमने जाना। सही। अल्लिमतु का मैंने जाना तुझे। अल्लमनाहु अच्छा, ये हमने जाना जाना नहीं है, उसे। अल्लम, ये अल्लम, ये जी बाजी अलिम सिखाया नहीं है। मैंने। हाँ, ये सिखाया जी है। बाजी ठीक है, दो मैंने अलग है। सिखाया तुझे। जी जी बाजी मैंने सिखाया तुझे। जी अल्लमनाहु हमने सिखाया उसे। इल्मुहा उसका इल्म। इल्मी मेरा इल्म। अलिम जानना या इल्म। नहीं, ये देखें, अलीमा। अलीमा जानना बाजी। नहीं, जानना नहीं है, वो आलिम होता। ये देखें, दो जबर है, मिडिल जी में कुछ बाजी भी हाँ, आ सकता है। उसने उसने जाना। उसने उसने जाना। सही, माशाल्लाह, अल्लाह हाँ, मज़ीद उसने फज़ल। जाना। काफी बहुत अच्छा है आपका, माशाल्लाह माशाल्लाह। इसी जज़ाकल्लाह तरीके खैर से करिए और आगे पढ़ाइए। ठीक है, माशाल्लाह अच्छी है। इंशाअल्लाह सिस्टर बाजी। जी आसिया, आप बाजी। भी पढ़ लीजिए। जी बाजी, अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम। जअलनाका हमने बनाया तुझे। जअलनाकुम हमने बनाया तुम्हें। जअलनाहु हमने बनाया उसे। जअलनाहुम हमने बनाया उन्हें। अल्लमनी अल्लमानी। अल्लमानी उसने सिखाया मुझे। अल्लमताना तूने सिखाया हमें। जी सही है बाजी। जी बिल्कुल। अल्लमाहु उसने सिखाया उसे। जी अल्लमाकुम उसने सिखाया तुम्हें। अलिमना हमने सिखाया। सिखाया नहीं है, ये तो अच्छा
ٹھیک ہے، یہ علم ہے جاننا. علم جی جی ہم نے جانا. علم تم نے جانا. علم تو کا تو نے جانا اسے جانا نہیں ہے، تجھے. سکھایا ہے. اچھا سکھایا. تو نے سکھایا اسے. تو نے ہوگا نہیں یہ. تجھے نہیں میں نے والی. ہاں میں نے سکھایا تجھے. علمناہ اس نے ہم نے سکھایا اسے. علمہا اس کا علم. صحیح. علم جانا مجھے واجی کیا ہے علم. علمی یہی والا ہے، صرف اچھا یا اچھا کی میرا وجہ سے علم. زیر ہے. جی جی واجی میرا علم. علمنا اس نے سکھایا. اس نے جانا. اس نے سکھایا تو علامہ جانا. ہوتا ہے جی جی نا. باجی جی باجی اس نے اس جانا. نے جانا. ٹھیک، ماشاء اللہ، علامہ فضل. جی سسٹر عظمیٰ، آپ اس کو ایک بار پڑھ لیجئے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. جعلناکا ہم نے بنایا تجھے. جعلناکم ہم نے بنایا تمہیں. جعلناہو ہم نے بنایا اسے. جعلناہم ہم نے بنایا انہیں. علمنی اس نے سکھایا مجھے. علمتنا تو نے سکھایا مجھے. علمہو اس نے سکھایا اسے. ایک سیکنڈ، یہ علمتنا تو نے سکھایا ہمیں. صحیح. علمہو اس نے سکھایا اسے. علمکم اس نے سکھایا تمہیں. علمنا ہم نے جانا. تم نے جانا. علمتکا میں نے سکھایا تجھے. علمناہو ہم نے سکھایا اسے. علمہا اس کا علم. علمی میرا علم. علما اس نے جانا. یہ والی ہا کس کو بتا رہی ہے، اس کا بتائیے. مؤنث. جی مؤنث. جی السلام علیکم. یہ سلائیڈ ہم نے پڑھ لی ہے. اب انشاءاللہ ہم اس کو آگے دیکھتے ہیں. آج آپ لوگوں کو یہ لگے گا کہ سارے پچھلے سبق جو ہے نا وہ سب ایک دم سے اٹھ کے سامنے آ گئے ہیں. ٹھیک ہے، تو مزہ آ رہا ہے پڑھنے میں. چلیں جی، اب کون پڑھے گا؟ سسٹر فہمیدہ آپ پڑھیے، انمیوٹ کیجئے. جی السلام علیکم. جی وعلیکم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. فقال پس کہا اس نے. فقالت پس کہا اسے ایک مرد نے. ہیں؟ فقالو ایک سیکنڈ. فقالت کا کیا ہے؟ یہ کس کی نشانی ہے؟ مؤنث کی ہے. ہاں تو پس کہا. پس کہا اس نے، اس ایک عورت نے. جی. فقالو پس کہا انہوں نے. فقل پس کہو. فقلتو پس کہا میں نے. نہیں، قولی ایک سیکنڈ دیکھیں، یہ کل ہے نا، یہی یہاں پر ہے کل، اور اس کے آگے تو لگا ہے، تو پس قلتو مجھے کہا گیا کیا؟ آپ اس کو تا پڑھیں تو پھر بتائیے کیا ہوگا. پس کہا اس ایک عورت نے. نہیں، عورت نے نہیں. قلت یہ دیکھیں تو کی نشانی ہے میں، تو پس میں نے کہا. ہاں بس میں نے کہا. تو پڑھنا ہے کیا وہاں پر؟ جی. بس میں نے کہا. قولی کا مطلب کیا ہے؟ قول کیا ہوتا ہے؟ بات. قول قول بات. ہاں، اور آگے چھوٹی یا لگی ہے تو میری بات. کیا؟ جی جی. میری بات. فقلنا پس ہم نے کہا. فقلو پس انہوں نے کہا. قائلون ہے کیا کہ پس قولو. قائلو پس قولو کا کیا ہوگا؟ پہلے یہ بتائیے پس قولو کا کیا ہوگا؟
बस कुलू, बस कहा उन्होंने, कूलू कहो, नहीं नहीं, ये इसकी कुलू जमा कहा, है। कहो कहो, ये हाँ, है ना? हाँ ये अमर का से गए, जी बस जी, बस कहो, कहो जी। हाँ बस कहो। काइलू, काइल, काइल कहने वाला। बिल्कुल सही, माशाल्लाह। कालू उन्होंने कहा, कुलतुहु मैंने कहा उससे, जी कुलत तूने कहा, जी कुल तुम सब ने कहा, कुल तू मैंने कहा, कुल तुहु मैंने कहा उससे। ठीक। देखिए ये यही चीज है, बस इसके आगे पस लगा हुआ है, ठीक है ना? फा हाँ पस, पर ठीक है। मैंने जी बस मैंने जी कहा, फकुल तू जी। बस मैंने कहा। ठीक, माशाल्लाह, बहुत अच्छा पढ़ा आपने। अल्लाह मजिद फजिद। सिस्टर परवीन, आप पढ़े। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। फकाला बस उसने कहा, फकालत बस मैंने कहा, नहीं, नहीं मैंने कहा बस नहीं। नहीं बस जी जी, औरत ने कहा। हाँ बस ये देखिए, ये मर्द के लिए उसने कहा, बस उसने कहा, जी तर्जुमा यही होगा, मगर आपको पता है कि किसने औरत कहा, के लिए, क्योंकि ये ता औरत मुअन्नस है, तो वो उसने औरत ने कहा, ठीक औरत है, ने कहने वाली औरत है। यहाँ कहने वाला मर्द मुजक्कर है या मर्द मुअन्नस है? औरत है जी। जी फकालू बस उन्होंने कहा, फकुल बस कह, फकुल तू बस उसने मैंने कहा, जी, कूली मैंने कहा, कौली, कौली कौली जी, कौली मैंने कहा, नहीं, फकुल मैंने कहा नहीं है। देखें, कौल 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 होता है ना उर्दू में, कौल ये वो है, बात, हाँ ठीक है, बात। कौल मेरी बात, हाँ कौली मेरी बात। फकुलना बस हमने कहा, फकूलू बस उन्होंने कहा, नहीं, अगर उन्होंने कहा तो फिर ये है ना, नहीं आलू, हाँ बस ये इसकी बस जमा है। हाँ बस फकूलू बस उन्होंने कहो। हाँ, ये जमा है, मतलब बस तो कहो, बहुत सारे लोगों को कहा जा रहा है, वाव अलिफ की वजह से जमा है। ये वाहिद है, तुम कहो, बस कहो, और बस तुम सब कहो, ठीक है, ये जमा है। जी। काइल और मानो, नहीं नहीं, मानो नहीं, का, कायल नहीं मतलब का, कहने वाला। कहने वाला। काइल कहा, काइलो उन्होंने कहा, नहीं नहीं, कालू। कालू हाँ हाँ, सही बोला था आपने, बस अरबी गलत पढ़ी थी। कालू। कालू उन्होंने कहा, कुलतुहु मैंने कहा उनको, मैंने कहा उन्हें, उन्हें, ये हूँ, उसको उसे, हाँ नहीं उसे। उसे। कुलता कहा, मैंने कहा, मैंने, नहीं तूने कहा। सही। तापे पेश है तो मैंने कहा, तापे जबर है तो तूने कहा, ठीक है। तूने कहा तू जी ता ना तुम, ठीक है। जी। असल मेरा वो वाला लेसन रह गया था, इसलिए गड़बड़ हो रही है। अच्छा, कोई बात नहीं, कोई बात नहीं, आप सीख रही हैं ना, बस इंशाल्लाह। कुल तुम तुमने कहा, जी कुल तू मैंने कहा, जी, कुल तुहु तुमने कहा उसको, उस कुल तुहु मैंने कहा उसे। जी मैंने कहा उससे, ठीक, माशाल्लाह। अभी भी ना थोड़ा सा बोल तो देती हैं सही आप, मगर फिर भी कंफ्यूज हैं, तो कंफ्यूजन है है यस, ना। हाँ, तो इंशाल्लाह वो आप इसको रिवाइज करेंगी ना,
ہم یہ پڑھیں گے انشاءاللہ دوبارہ تو پھر آپ کو آسانی ہو جائے گی. ٹھیک ہے انشاءاللہ سسٹر شاہینہ. سسٹر شاہین جی پڑھیے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام. فقال پس اس نے کہا، فقالت پس اس نے کہا، یعنی مؤنث نے کہا. جی. فقالو پس انہوں نے کہا، فقل پس کہا، فقلتو نہیں پس کہا کہاں ہے؟ میں نے یہ جزم ہے یہاں. فقل پس کہا. بس یہ امر ہے. چار کل پڑھتے ہیں نا. ہاں چار کل پڑھتے ہیں نا تو کل اس کا ترجمہ آتا ہے آپ کو؟ یہ فعل امر ہے، حکم دیا جا رہا ہے. ہاں پس کہو، پس کہہ. ٹھیک ہے پس کہہ. جی جی سسٹر. پس کہو، پس کہے. ہاں. فقلتو میں نے کہا، قولی میری بات. صحیح. پس ہم نے کہا، قولو پس کہو. اس میں اور اس میں کیا فرق ہے؟ انہوں نے کہا. آپ کہاں بیٹھی ہیں؟ آپ کی آواز کٹ رہی ہے بہت. آپ کی آواز بہت کٹ رہی ہے. کسی کھلی جگہ پہ جا کے بیٹھیں جہاں اب آ رہی سگنل ہے سے سسٹر؟ ہاں کسی کھلی جگہ پہ بیٹھیں تاکہ سگنل آ رہے ہو. یہ کیا ہے فقولو اور اس میں کیا ڈفرنس ہے بتائیے. یہ فقولو یہ جمع ہے سسٹر. فقولو پس کہو. صحیح. قائل کہنے والا. قالو انہوں نے کہا. قلتو میں نے کہا اس سے. جی. قلت تو کہا. قلتم تم نے کہا. قلتو میں نے کہا. قلتو میں نے کہا اس سے. صحیح ماشاء اللہ. علامہ زد فضد آپ تھوڑا سا انٹرنیٹ دیکھیں تھوڑا کہ کیوں آپ کی آواز اتنی کٹ رہی ہوتی ہے. ٹھیک ہے کیونکہ ریکارڈ ہوتی ہے نا تو پھر جی صحیح چیز جانی چاہیے، صحیح آواز. سسٹر عظمیٰ آپ ایک بار پڑھیے گا. بسم اللہ الرحمن الرحیم. فقال پس کہا اس نے. فقالت پس کہا اس نے. فقالو پس انہوں نے کہا. فقل پس کہہ. فقلتو پس میں نے کہا. قولی میری بات. فقلنا پس ہم نے کہا. فقولو پس کہو. قائل کہنے والا. قالو انہوں نے کہا. قلتہ میں نے کہا اسے. قلتا تو نے کہا. قلتم تم نے کہا. قلتو میں نے کہا. قلتہ میں نے کہا اسے. ماشاء اللہ علامہ زد فضد بہت اچھا پڑھا آپ نے. جی سسٹر فوزیہ. جی بسم اللہ الرحمن الرحیم. رزقکم اس نے رزق دیا تمہیں. یہاں پہ ہوگا اجعل پڑھیں گے اس کو. جی بالکل. اجعل. ہاں اجعل تو بنایا. بنایا. الف بنا ہے جزم ہے اور لام آخر پہ بھی جزم ہے تو کیا ہے؟ ہاں بناؤ. ہاں بناؤ تو بنا. یہ ہے. ٹھیک ہے اچھا زیادہ بنا. کو کا بناؤ. جی یہ بنا ایک کے اجعل لیے. بنا. اچھا یہ اچھا ذرا اجعل مجھے یہ بتائیے کہ آپ نے اس پہ زیر کیوں لگایا؟ یہ کون سا رول ہے ذرا بتائیں. یہ مستعلیہ حرف مستعلیہ ہے نا. نہیں مستعلیہ نہیں ہے. تھرڈ پہ جو رہتا ہے اس پہ. اس میں تو تھرڈ پہ نہیں ہے سیکنڈ پہ ہے نا. نہیں نا تھرڈ پہ ہے نا. فرسٹ سیکنڈ تھرڈ. تھرڈ پہ اگر زبر یا زیر ہوگا تو الف
اس پہ کیا لگائیں گے؟ ہاں زیر لگے گا. ہاں اور اگر یہاں پیش ہوگا تو پیش لگے گا. جی ٹھیک صحیح. تو یہ اجعل ہاں بنا. جی الو بناؤ. اجعلو ہوگا نا یہاں پہ, نہیں اجعلو ہوگا یہاں پہ بھی. ہاں اجعلو بناؤ. بناؤ. ہاں اجعلو ٹھیک ہے یہ بناؤ. ہاں حمزۃ الوصل ہے یہ تیسرے ورڈ پر. ٹھیک ہے تیسرا یہاں پہ آئین ہے. حمزۃ الوصل. جی جی. اجعلنی مجھے بناؤ. مجھے بنا. جی جعل اس نے بنایا. اجعل کیا یہاں پہ کوشچن مارکس ہے تو کیا اجعل اس نے بنایا. ہاں کیا اس نے بنایا. اجعلتم اس نے بنایا تمہیں. نہیں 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 آپ دیکھیں یہ اس نے کہا ہے, یہ تو پہلے اس کا کریں. یہ کیا ہے؟ اچھا کیا اس کا میننگ ہوگا. کیا ہاں کیا کیا اس نے کیا بنایا تمہیں. بنایا تمہیں کیسے ہے؟ جعل تم ہے. کیا تم نے بنایا. کیا تم نے بنایا. ہاں کیا ہم نے بنایا. جاعلن بنانے والا مطلب ہاں صحیح بنانے والا. بالکل. جاعلو کا جاعلو کا منی تو ہوا تو نے بنایا. تو نے نہیں ہے کا تیرا یہ لگائے, یہ اس کے آگے لگائے, یہی والا معنی آئے گا, بس اس کی حرکت چینج ہو گئی ہے. ٹھیک ہے یہ جی ہلکا ہو گیا, یہ تنوین سے سنگل حرکت پہ آ تیرا گیا, معنی بنانے وہی ہے. والا. جی تیرا بنانے والا. صحیح ماشاء اللہ. ٹھیک ہے یہ اگر ڈبل حرکت چینج ہو جائے تو اس سے معنوں پہ فرق نہیں پڑتا. یہ کہتے ہیں کہ اس کی جو تنوین ہے نا اس کے اعراب ہلکے ہو گئے اور اس کے آگے لگ گیا ہے ضمیر. کا ٹھیک ہے تیرا جی بنانے والا. جی بالکل تیرا صحیح بنانے ماشاء والا. اللہ. اس نے بنایا اس نے بنایا اسے. ہاں یہ کس نے؟ اس مؤنث نے بنایا. جعل مؤنث نہیں پتا ہے. جعلتو. ہاں مؤنث. ہاں جی جعلکم اس نے بنایا تمہیں. جعلہ اس نے بنایا اسے. جعلو انہوں نے بنایا. جعلتم تم سب نے بنایا. اس نے بنایا صحیح. تمہیں. نہیں ابھی صحیح بول کے پھر دوبارہ کنفیوز جی کیوں ہے؟ دیکھیں نا جعل تم جعل بنایا تمہیں. تمہیں کس نے بنایا؟ وہ ہوتا جعل جعل جعلہم یا جعلکم. جعل یہ تم ہے ہے یہاں اس نے پہ. بنایا تمہیں, یہ جعل تم ہے. جعل تم تم اس نے بنایا تمہیں. ہاں اس نے کیسے آ گیا؟ اس نے آیا تھا تو 3 زبر تھے. اچھا ہاں یہ ہے آپ اس کا ترجمہ بول رہی ہیں. یہ دیکھیں نا بنایا تو تمہیں. بنایا تمہیں. تناتم لگائیں. جعل کے ساتھ بنانے کے ساتھ تو تناتم لگائیں گے تو کیا ترجمہ ہوگا؟ یہاں ہاں پر بھی آپ نے کیا تھا. جی بنایا تمہیں یا کیا بنایا تمہیں ہے نا. یہاں پہ کیا لگ گیا تھا. تمہیں نہیں ہے یہ تم ہے. تم تجھے. تم نے. تو نے. ہاں جعل تم نے بنایا. تم جعلنا نے. ہم نے بنایا. ٹھیک ہے جعل جعل تم تو نے میں نے جی بنایا. جعلنا جعلتا ہم تو نے بنایا. بنائی. جی تو تناتم. جی اچھا صحیح. ہاں ٹھیک ہے اگر جی یہاں جی زبر ہوتا نا جیسے یہاں ہے وہ تم نہیں آتا کم آتا اس کے لیے. ٹھیک ہے جی یہ یاد جی رکھنا ہے کہ ضمائر جو ہیں وہ کون سے ہیں اور تو تناتم کون سے. تو تناتم ضمائر نہیں ہے, وہ کام کرنے والے ہیں. ہم نے جی جب میں کام کرتی ہوں تو تا نا تم یہ کام کرنے والے ہیں. جنہوں نے فیل کیا ہوتا ہے یہ فیل کے آخر میں لگتے ہیں اور یہ ضمائر ہیں. ٹھیک ہے نا. جی ای کا نا کم ہا ہی ہو. صحیح ہے ماشاء ہاں اللہ ہے آپ کا. اچھا ہے تھوڑا ریوائز کریں. تھوڑی سی کنفیوژن پوچھا کریں گروپ میں. ٹھیک ہے اگر کوئی کنفیوژن ہو تو گروپ میں پوچھا کریں. جی اپنی کلیئر ابھی کر لیں. یہ آگے سیشن جائیں گے تو بڑی بڑی آیتیں آئیں گی. یہ چھوٹی چھوٹی باتیں نہیں وہاں پر پھر ڈسکس کی جائیں گی. ٹھیک ہے تو اپنی جی کنفیوژن کچھ بھی ہو گروپ میں سینڈ کریں. پوچھیں. ساری سسٹرز ہیں میں ہوں جو جیسے دیکھے گا کیونکہ ریوائز نہیں کرتے نا آپ لوگ. سیشن پڑھ کے بس بند کیا پھر اگلے دن کا انتظار.
आप लोग रिवाइज करें अपने हम तो लिए। करते हैं रिवाइज। हाँ, और पढ़ाइए करते हैं हम लोग। पढ़ाइए, जब पढ़ाएंगी ना तो फिर आप अटकेंगी ना, तो फिर आप पूछेंगी कि ये क्या पढ़ा था हमने। रिवाइज तो आप खुद से करती हैं। और अब जो मैंने आपकी अब तो अल्हम्दुलिल्लाह आपको इसकी रिकॉर्डिंग भी मिल जाएगी इंशाल्लाह ताला, तो फिर आपको और आसानी होगी आगे पढ़ाने के लिए। जहाँ अटकेंगी देखेंगी अच्छा इसका क्या मतलब था। ठीक है, चले इंशाल्लाह। अल्लाह मज़ीद फज़ील। अच्छा है आपका बहुत फौजिया, आप थोड़ी सी तवज्जो दें, इंशाल्लाह आप आगे बहुत अच्छा पढ़ाएंगी। चलें जी, सिस्टर चांद भी आप पढ़िए। जी भाई, उसने रिस्क दिया तुम्हें, इजअल उसने इजअल जअल गया हैं? इजअल उसने बनाया, उसने बनाया होता तो जाला होता। जआला जआला होता भाई। हाँ, तो अब ये कौन सा फेल है? फेले अमर बाजी, फेले अमर है तो करें तर्जुमा। फेले अमर वाहिद का सीगा। इजअल वो गए हैं? नहीं, बना, इजअल बना। इजअल जी बाजी, इजअल बना, इजअलू उन्हें बनाओ। नहीं, इजअलू इसी का, इजअल एक को हुक्म दिया जा रहा है, ये बहुत सारों को हुक्म दिया जा रहा है। इजअल उन सबको बनाओ, इजअलू बनाओ। इजअल बना, इजअलू बनाओ, इजअलनी मुझे बनाओ, इजअल बनाओ, जआला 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 गग बना, पहला सबक जआला गया, जआला उसने किया बाजी, उसने क्या हो गया, कंफ्यूज क्यों हो रही है? अभी बना बना हम बात कर रहे हैं, जअल जाअला ये एक ही वर्ड है, 3 ज़बर आ गए, तो ये क्या तर्जुमा होगा? उसने बनाया। हाँ, उसने बनाया। जी बाजी, इसने बनाया। आज आला क्या उसने बनाया, आज अल तुम क्या तुमने बनाया, आज अल्लाह क्या हमने बनाया, जाइलुन बनाने वाला, जाइलू का तेरा बनाने वाला, जअलतहु उसने बनाया, जालत हु। आवाज आ रही? जी जी आ रही है। जालत हु, जालत हु उसने बनाया उस मोन्नस को बाजी, उस मोन्नस ने बनाया उसे। पहले मोन्नस आ रहा है ना, मोन्नस ने बनाया उसे। जी बाजी, उस मोन्नस ने बनाया उसे। जअलकुम उसने बनाया तुम्हें, जअलहु उसने बनाया उसे, जअलू उन्होंने बनाया, जअलतुकुम तुम्हें बनाया, जअलतुम तुमने बनाया, जी तुमने बनाया, तुमने बनाया। जज़ाकल्लाह। सिस्टर उस्मा एक बार आप सब पढ़ लें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। रज़क़कुम उसने रिस्क दिया तुम्हें, इजअल बना, इजअलू बनाओ, इजअलनी बना मुझे, जाला उसने बनाया, अजाला क्या उसने बनाया, अजाल तुम क्या तुमने बनाया, अजालना क्या हमने बनाया, जाइलुन बनाने वाला, जाइलुका तुझे बनाने वाला, जालतहु उसने बनाया उसे, जालकुम उसने बनाया तुम्हें, जालहू उसने बनाया उसे, जालू उन्होंने बनाया, जाल तुमने बनाया। अच्छा ये बताइए इसमें और इसमें क्या डिफरेंस है? इसमें और इसमें ये पहले वाला जालतहु मुअन्नस ने बनाया उसको, जालहू मुज़क्कर ने बनाया मुअन्नस को।
मुज़क्कर ने बनाया, मुअन्नस को। मुअन्नस को बनाया होता तो हे अलिफ हा होता। ये मुज़क्कर ने अच्छा, बनाया उसे, ठीक मुज़क्कर है? ने हाँ बनाया मुज़क्कर को। जी ठीक है, ये मुज़क्कर के लिए है और ये जो ताए साकिना की वजह से ये मुअन्नस के लिए, यानी कि बनाने वाला, बनाने वाली मुअन्नस है उसे और यहाँ बनाने वाला मुज़क्कर है, ठीक है? सही, अल्लाहुम्मा ज़िद फज़ल। जज़ाकल्लाह खैर। सिस्टर आसिया। अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम अस्सलाम। खलका उसने बनाया, खलक उसने पैदा किया, खलका जी खलका उसने पैदा पैदा किया, ठीक किया। है? बाजी एक मिनट बाजी, सर जब खोलो नीचे, हाँ जब खोलो, हाँ खलका उसने बनाया, नहीं उसने पैदा किया, जी जी बाजी। खलका उसने बनाया, नहीं उसने पैदा किया तुझे। खलकनाकुम उसने ये क्या पैदा है? किया, ये क्या है? अरबी सही पढ़िए। जी बाजी। खलका खलकाकुम, हाँ तुमको पैदा किया, उसने पैदा किया तुमको। जी खलकना खलकानी उसने पैदा किया मुझे। खलकाहू उसने पैदा किया उसे। खलकाहुम उसने पैदा किया उन्हें। खलकू उसने पैदा किया उन्हें, नहीं ये इन सबको ना भाजी, नहीं, इसको जमा देखिए है। क्या ये, इसकी जमा है। खलकाकू खलकू, उसने पैदा किया तुम सबको। यहाँ कोई कोई जमीन नहीं लगा हुआ, ये सिर्फ इसकी जमा है। उसने पैदा जमा किया है ना, तो हाँ जमा है ना बाजी, वाह ये वाली, पहला सबक है वाओ अलिफ। हाँ तो क्या वाओ अलिफ का उसने तर्जुमा पैदा क्या करते हैं हम? वो उन लोगों, वो लोग जमा आ जाएगा ना बाजी। तो जमा का तर्जुमा क्या करते हैं? उसने किया तो 3 जबर, हाँ खलकाकू पैदा करो, उसने पैदा पैदा किया। करो होगा। जिससे पूछा जा रहा है वही जवाब दे बस। खलकू बताइए जमा, उसने पैदा किया और जमा वाली उन सबको ना बाजी आएगा। नहीं, तुम सब नहीं है ना, तुम कहाँ है ना, कुम है ना तुम है, वाओ अलिफ है। हाँ नहीं नहीं, पैदा करने वाले बहुत जमा, सारे हैं। अच्छा उन सब ने पैदा किया, हाँ, उन्होंने पैदा किया, ये जी पहला बाजी। सबक है, 3 जबर और वाओ अलिफ। हाँ हाँ उसने ये पैदा वाहिद किया, है और जमा है, खलकू उन्होंने पैदा किया, वाओ अलिफ का तर्जुमा उन्होंने, यहाँ कुम तुम कुछ भी जी नहीं है। बाजी। खलकता मैंने पैदा किया, मैंने कहा है सही बाजी, तूने पैदा किया जी। जी। खलकतानी उसने तुमने पैदा किया मुझे। जी खलकताहू तूने पैदा किया उसे। खलकतूका मैंने पैदा किया तुझे। खलकनाकुम हमने पैदा किया तुमको। खलकाहुम उसने पैदा किया उन्हें। खलकनाहू हमने पैदा किया उसे। खलकना हमने पैदा किया। सही, माशाल्लाह मजिद मजिद। यहाँ आप पता नहीं क्यों अटकी हैं, पहले उसमें बाकी सब सही हाँ पढ़ा बाजी, पहले सबक। हाँ बाजी, नहीं आपने ये पहला सबक रिवाइज करना है, पढ़ाएं। जी जी बाजी, जब पढ़ाएंगी ना इंशाल्लाह। फिर जहन में इंशाल्लाह रहेंगी अलामात, ठीक है? ओके सिस्टर परवीन आ जाए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। खलका
खलका उसने पैदा किया, खलका का तुमने पैदा किया, तुमने पैदा किया क्या से? खलका उसने पैदा किया, खलका का मैंने पैदा किया। नहीं, किसके आगे लगा गया, किसी के आगे लगाए का, उसने पैदा किया तो ये तो यहाँ है उसने पैदा किया, और ये क्या है? का क्या होता है? तूने, तूने नहीं होता है, तुझे होता है। तुझे, हाँ, खलका का तुझे पैदा किया उसने, हाँ, उसने पैदा किया तुझे, ठीक है। उसने पैदा किया तुझे। खलकाकुम उसने पैदा किया तुम्हें। खलक खलक खलकनी खलकानी, खलकानी, हाँ, खलकानी पैदा किया मुझे। हाँ, खलकानी पैदा किया मुझे। किसने? यहाँ क्या लिखा है? उसने हाँ, पैदा किया, उसने पैदा किया मुझे। खलकाहू उसने पैदा किया उसे। खलकाहुम उसने पैदा किया उन्हें। खलकाहू उन्होंने पैदा किया, उन्होंने पैदा किया। खलकू, खलकू उन्हें वो पैदा हुए, उन्होंने पैदा किया, वो मतलब जमा है ये खलकू। वो पैदा कैसे हो गए? उन्होंने पैदा किया, उन्होंने काम किया ना, इसकी जमा है बस। हाँ। उन्होंने पैदा किया। खलकता मैंने पैदा किया। ये तूने पैदा किया। सही। खलकतानी मैंने तुझे पैदा किया। मैंने कहाँ आ रहा है? ये ता नहीं, है ना? सॉरी, खलक, हाँ, ता तूने पैदा किया मुझे। खलकताहू तूने पैदा किया उसे। खलकतू का पैदा किया तूने, का नहीं, पैदा किया मैंने तुझे। फिर पढ़े। खलकतू का पैदा किया तूने, मैंने तुझे। मैंने पैदा किया तुझे। हाँ, मैंने पैदा किया तुझे। खलकनाकुम मैंने पैदा किया, कुम का क्या है? उसको, ये क्या ना है? हमने पैदा, ना हमने पैदा किया, कुम का क्या? उसको होगा या तुमको होगा? तुमको मैंने पैदा किया तुमको, ठीक है, तुम सबको, ये जमा है, का की जमा है, ठीक है। ये वाला गुम वाला वो सारा रह गया था, तातना वो मुश्किल हो रही मुझे। खलकाहुम उसने पैदा किया उनको, उन्हें, हाँ। खलकनाहू मैंने पैदा किया उसे, उसको। ये क्या है? मैंने, हमने मैंने नहीं, हमने पैदा किया उसे। खलकना हमने पैदा किया। माशाल्लाह, ठीक। सिस्टर उज़मा, आप एक बार इसको पढ़ लें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। खलका उसने पैदा किया, खलका उसने पैदा किया तुझे, खलकाकुम उसने पैदा किया तुम्हें, खलकनी उसने पैदा किया मुझे, खलकहू उसने पैदा किया उसे, खलकहुम उसने पैदा किया उन्हें, खलकू उन्होंने पैदा किया, खलकता तूने पैदा किया, खलकतनी तूने पैदा किया मुझे, खलकतहू तूने पैदा किया उसे, खलकतुका मैंने पैदा किया तुझे, खलकनाकुम हमने पैदा किया तुम्हें, खलकहुम उसने पैदा किया उन्हें, खलकनाहू हमने पैदा किया उसे, खलकना हमने पैदा किया। मजिद ये लास्ट स्लाइड है, इसको सिस्टर उज़मा आप पढ़ें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जाअना वो आया हमारे पास, जिअतुका वो आई तेरे पास, जिअतुकुम जिअतुका वो आई ना, वो कहाँ से आई? ये तो मुअन्नस की साकिना तो नहीं है, तो तू है ना, तू तनातुम वाला।
हाँ जी तू मैं आया तेरे पास, जी जी तुकुम मैं आया तुम्हारे पास, जी तुमुना हम आए, हाँ, नहीं वो आए हमारे पास, नहीं वो नहीं है, जी तुम है ये, तुम है तुम। अच्छा तुम आए हमारे पास, हाँ जी ये तू नाहुम, तनातुम वाला तुम जो है ना, तुम है तुम। ठीक है, जब तुम लिखते हैं और उसके आगे कुछ एडिशन होता है तो उसमें वाव लगता है। ठीक है, तो तुम ना, तुम सब आए हमारे पास। जी तुम सब आए हमारे पास, जी नाहुम हम आए उनके पास, जाअतना वो आई हमारे पास, जाअका वो आया तेरे पास, जितहुम जिता तू आया उनके पास, जिता तू आया, जितना तू आया हमारे पास, जाअतकुम वो आई तुम्हारे पास, जाअतका वो आई तेरे पास, जाअकुम वो आया तुम्हारे पास, जाअनी वो आया मेरे पास, जाअतहुम वो आया उनके पास। ये एक दोबारा पढ़े, जाअत हुम। जाअतहुम वो आई उनके पास। सही, माशाल्लाह, अल्लाह मजिद फजिद। ये जो ता है ये, तो ये मुअन्नस की है तो वो आई हो गया। ठीक है जी जज़ाक। माशाल्लाह, अल्लाह मजिद फजिद। जी तो सेशन यहाँ पे अल्हम्दुलिल्लाह एंड हो गया। इसकी दुआ पढ़ लेते हैं। सुब्हानकल्लाहुम्मा व बिहम्दिका अशहदु अल्ला इलाहा इल्ला अंता अस्तगफिरुका व अतूबु इलैक। अल्लाह ताला आप सबका बैठना उठना अपनी बारगाह में कबूल और मकबूल फरमाए। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।